बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरुसुल लुगा अल अरबिया लिल मुब्तदीइन किताब का ये चौथा दर्स है। अद-दर्सुर राबिअ, फोर्थ लेसन। इस दर्स में हम मुअर्रफ बिल्लाम यानी कि किस तरह से हम एक कॉमन नाउन को प्रॉपर नाउन में कन्वर्ट करेंगे अलिफ लाम का इस्तेमाल करते हुए। ठीक है, ये देखेंगे। दूसरा, हम इसमें ये देखेंगे कि किस तरह हम नॉमिनल सेंटेंस यानी जुमले इस्मिया बना सकते हैं, उसके कवायद क्या हैं। तो बुनियादी तौर पर याद रखें कि इस्म दो तरह पर होता है, यानी कि नाउन। एक को हम इसमें आम कहते हैं, दूसरा इसमें खास कहते हैं। ये उर्दू में है, यानी कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन। कॉमन नाउन किसे कहते हैं कि आप ऐसा लफ्ज इस्तेमाल करते हो जो एक से ज्यादा चीजों पर बोला जा सकता है। ठीक है, मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ किताब, किताबुन। तो अब ये किताब कोई भी हो सकती है, इंग्लिश की हो सकती है, मैथ्स की हो सकती है, साइंस की हो सकती है, कोई भी हो सकती है। लेकिन जब मैं कहता हूँ कुरआनुन, अब ये किताब मखसूस हो गई। ठीक है, तो पहले जब मैंने कहा किताबुन तो ये एक कॉमन नाउन है, लेकिन जब मैंने कहा कुरआनुन तो ये हो गया प्रॉपर नाउन। ठीक है, तो उसे आप डेफिनाइट नाउन और इनडेफिनाइट नाउन भी कह सकते हैं। तो अरबी में जो कॉमन नाउन होते हैं, कॉमन नाउन को प्रॉपर नाउन में कन्वर्ट करने के लिए अलिफ लाम का इस्तेमाल होता है। तो जिस लफ्ज के साथ अलिफ लाम बढ़ा दिया जाए उसके शुरू में, तो उसे मुअर्रफ बिल लाम कहते हैं, यानी कि हमने उसे लाम के जरिए मारिफा बना दिया है। तो अरबी में कॉमन नाउन को जो है नकेरा कहते हैं और प्रॉपर नाउन को मारिफा कहते हैं। ये क्लासिफिकेशन हमें जानना क्यों जरूरी है? क्योंकि हम जुमले इस्मिया बनाने जा रहे हैं। जुमले इस्मिया यानी नॉमिनल सेंटेंस। सेंटेंसेस भी आपके बुनियादी तौर पर दो तरह के हैं। एक वर्बल सेंटेंस है, यानी कि जुमला फ़िअलिया। दूसरा है नॉमिनल सेंटेंस, जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया को जुमला इस्मिया क्यों कहते हैं? ऐसा जुमला जिसकी शुरुआत इस्म से हो रही हो, नाउन से हो रही हो। इस्म से शुरू हो रहा है इसलिए जुमला इस्मिया कहेंगे, उसके अंदर फेल नहीं होता। ठीक है, बिगिनिंग, उसकी शुरुआत नाउन से होती है, इस्म से होती है। अगर जुमला इस्म से शुरू हो रहा हो तो जुमला इस्मिया कहलाता है। और अगर फेल से शुरू हो रहा, फेल यानी वर्ब, अगर वर्ब से शुरू हो रहा है, फेल से शुरू हो रहा है, तो हम उसे जुमला फेलिया कहते हैं। ठीक है, तो पहले हम ये देख लेंगे कि मारिफा और नकेरा में क्या डिफरेंस है, और हम नकेरा को मारिफा में कैसे कन्वर्ट करेंगे। दोबारा मैं बता दूं कि नकेरा कॉमन नाउन इसमें आम को कहते हैं, और मारिफा प्रॉपर नाउन इसमें खास को कहते हैं। ठीक है, तो न्यू वर्ड्स देख लेते हैं इस दर्स में। पहले फसलुन, फसलुन क्लासरूम को कहते हैं अरबी में फसलुन। सबूरतुन, ब्लैक बोर्ड को कहते हैं। ठीक है, सबूरतुन ब्लैक बोर्ड। उसी तरह उस्ताजुन, ये दाल की जगह दाल अरबी में उस्ताज कहते हैं। उस्ताजुन टीचर को, टीचर को कहते हैं। ठीक है, जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, सबूरतुन ब्लैक बोर्ड, उस्ताजुन टीचर को कहेंगे, और फिर किताबुन, ये तो कॉमन है, किताब को कहते हैं बुक को। तौलिबुन, तौलिबुन मीन्स स्टूडेंट। ठीक है, मेल स्टूडेंट। अगर आप मुअन्नस के ताल्लुक से कहना हो तो तौलिबतुन कहेंगे। ठीक है, उसके आगे ताए तानीस बढ़ा देंगे। अब याद रखें कि ये जो नाउन मैंने जिक्र किए, सबूरतुन, उस्ताजुन, किताबुन, तौलिबुन वगैरह, ठीक है, ये सारे के सारे नकेरा हैं, यानी कॉमन नाउन है। हमें कैसे पता चला कि ये कॉमन नाउन है? देखिए, दो तरीके हैं। एक तो लफ्ज के जरिए पहचान सकते हैं आप, दूसरा उसके मीनिंग के जरिए पहचान सकते हैं। लफ्ज से कैसे पहचानेंगे? जिस लफ्ज के ऊपर तनवीन आती हो, ठीक है, तो उमूमन वो
कॉमन नाउन होता है। जैसे कि सबूरतुन, तनवीन किसे कहते हैं? दो जबर, दो जेर, दो पेश, इसे तनवीन कहते हैं। ठीक है, जो लफ्ज के आखिर में आती है, सबूरतुन, चूंकि यहाँ पे दो पेश है तो ये तनवीन है, और जहाँ तनवीन होती है वो उमूमन क्या होता है? कॉमन नाउन होता है। तो ब्लैक बोर्ड, कोई भी ब्लैक बोर्ड हो सकता है। ठीक है, उस्ताजुन, कोई भी उस्ताज हो सकता है। तो यहाँ पर भी तनवीन है, किताब पर भी तनवीन है, तौलिब पर भी तनवीन है। ठीक है, इस तरह से हम कॉमन नाउन को पहचान सकते हैं। ये एक तरीका हुआ लफ्ज के एतबार से। माना के एतबार से कैसे पहचानेंगे? मैंने कहा कि इस कॉमन नाउन जो होता है यानी कि नकेरा, नकेरा के जरिए हम ऐसा लफ्ज, वो ऐसा लफ्ज होता है जो एक से ज्यादा चीजों पर बोला जा सकता है, कोई खास चीज उससे पता नहीं चलती है। ठीक है, जैसे कि ये किताबुन है, मिसाल दी, उसी तरह तौलिबुन, स्टूडेंट। भाई क्लास में बहुत सारे स्टूडेंट हो सकते हैं, कोई भी स्टूडेंट हो सकता है। अगर मैं कहूं कि स्टूडेंट इधर आओ तो सारे बच्चे उठकर चले आएंगे। ठीक है, तो ये माना के जरिए हमें पता चला कि ये तौलिबुन ऐसा लफ्ज है जो एक से ज्यादा पर बोला जा सकता है, कोई स्पेसिफिक इसमें मुराद नहीं होता। ठीक है, तो ये हो गया कॉमन नाउन यानी कि नकेरा। अरबी में उसे नकेरतुन कहते हैं, नकेरा। ये चूंकि मैं वक्फ कर रहा हूं तो वो ता को हा से बदल देते हैं, तो नकेरा कहेंगे। ठीक है, अब चलिए इसको हम मारिफा में कैसे कन्वर्ट करेंगे। देखिए, अच्छी तरह से याद रखें कि नकेरा को मारिफा बनाने के लिए सिंपली आप उसमें, उसकी शुरुआत में अलीफ और लाम का ये इजाफा करेंगे, अलीफ और लाम। जैसे कि ये सब्बूरतन, सब्बूरतुन है। ठीक है, तो आप उसके शुरू में अलीफ लाम बढ़ा देंगे, उसके आगे लगा देंगे अलीफ लाम। ठीक है, दूसरी चीज इसमें याद रखें कि जब कभी आप किसी इस्म के ऊपर अलिफ लाम का इजाफा करते हो, एडिशन करते हो, तो उसके आखिर से तनवीन ड्रॉप हो जाती है, तनवीन गिर जाती है। यानी कि किसी भी लफ्ज पर अलिफ लाम और तनवीन दोनों एक साथ नहीं हो सकते। इंग्लिश में हम इसका ट्रांसलेशन कैसे करेंगे? देखें, जब तनवीन हो तो ये कॉमन नाउन है, और कॉमन नाउन के लिए अरबिक में, इंग्लिश में अ इस्तेमाल होता है, ए। अ बुक हम क्या कहते हैं? अ बुक। ठीक है, लेकिन जब आपको कहना है द बुक तो आपको अलिफ लाम लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो किताबुन से ये बन जाएगा अल किताबु, तनवीन ड्रॉप हो जाएगी आखिर से। दो पेश हो तो एक पेश बचेगा, दो जबर हो तो एक जबर बच जाएगा, दो जेर हो तो एक जेर बच जाएगा। ठीक है, यानी दो में से एक को आपको कम करना है। जैसे ही आपने अलिफ लाम शुरू में डाल दिया तो तनवीन को आखिर से निकाल देना है। ठीक है, तो अब ये मारिफा बन जाता है। तो किताबुन से ये बन गया अल किताबु। क्या बनेगा? अल किताबु। ठीक है, तो ये मारिफा बन गया आपका अल किताबु। अब इसका ट्रांसलेशन कैसे करेंगे? द बुक से करेंगे। ठीक है, अगर आपने ये ऐसी गलती की कि अलिफ लाम शुरू में लगा दिया और फिर उसके बाद आखिर में तनवीन नहीं हटाई, तो फिर ये कैसे ट्रांसलेशन होगा? ये बिल्कुल रॉन्ग हो जाता है ये लफ्ज। जैसे कि गोया कि आप इंग्लिश में यूं कहते हो अ द बुक, आप कभी भी अ द बुक कहते हो? नहीं कहते हो। अ यू इस्तेमाल करोगे, अ बुक कहोगे या फिर द बुक कहोगे। ठीक है, दोनों में से एक ही इस्तेमाल करेंगे। तो खुलासा ये हुआ कि नकेरा यानी कॉमन नाउन, उस पर उमूमन तनवीन आती है, और जब आपको कॉमन नाउन से प्रॉपर नाउन यानी नकेरा से मारिफा बनाना हो तो उसके शुरू में अलिफ लाम बढ़ा देंगे। अलिफ लाम बढ़ा देने से असर ये होगा कि उसके आखिर से तनवीन ड्रॉप हो जाएगी और उसका माना जो है खास हो जाएगा। पहले हम कहते थे किताबुन, तो इससे मुराद कोई भी किताब, लेकिन जब अलिफ लाम लगा दिया तो अब ये खास किताब हो गई, कोई कॉमन किताब न रही। जैसे कि कुरान में आता है जालिकल किताबु, तो वहां अल किताबु है, तो वहां किताब से कौन सी किताब मुराद है? कोई दूसरी किताब नहीं बल्कि कुरान मुराद है। ठीक है, क्योंकि अब उस पर अलिफ लाम आ गया, तो ये अलिफ लाम बता रहा है ये कॉमन किताब की बात नहीं हो रही है, खास किताब की बात हो रही है, और वहां पर कंटेक्स्ट के एतबार से वो कुरान है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब आते हैं नॉमिनल सेंटेंसेस की तरफ। नॉमिनल सेंटेंस, जुमला इस्मिया, जो जुमला इस्म से शुरू होता है
اسے جملہ اسمیہ کہتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں الفصل، فصل کہتے ہیں کلاس روم کو. کلاس روم چونکہ ایک ناؤن ہے، ٹھیک ہے، تو اسی لیے آپ نے دیکھا کہ اس جملے کو ہم جملہ اسمیہ کہیں گے. اسی طرح طالب، الطالب یہ کیا ہے؟ اسٹوڈنٹ. طالب علم کو کہتے ہیں، یہ ایک ناؤن ہے، ورب تو نہیں ہے، کام نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ناؤن ہے، تو ناؤن سے شروع ہو رہا ہے، اسی لیے نومینل سینٹینس. اسی طرح سبورتن کسے کہتے ہیں؟ بلیک بورڈ کو. تو سبورتن ایک ناؤن ہے، اسم ہے، تو اسی لیے ہم اسے جملہ اسمیہ کہیں گے. تو غرض یہ کہ جو بھی جملہ اسم سے شروع ہو جملہ اسمیہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. اب جملہ بنانے کے لیے، جملہ اسمیہ بنانے کے لیے آپ کو دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. ایک ہوتا ہے مبتدا، دوسرا ہوتا ہے اس کی خبر، یعنی کہ سبجیکٹ اینڈ پریڈیکیٹ. مبتدا کسے کہتے ہیں؟ وہ چیز جس کے بارے میں آپ کو کچھ کہنا ہو، وہ آپ کا مبتدا ہوتا ہے سینٹنس میں. اور خبر کسے کہتے ہیں؟ وہ بات جو آپ مبتدا کے بارے میں بتاتے ہو، جو انفارمیشن آپ اپنے سبجیکٹ کے بارے میں بتاتے ہو، وہ آپ کی خبر ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو مبتدا اور خبر دونوں کو ملانے سے نومینل سینٹنس کمپلیٹ ہوتا ہے. اب یہاں آپ دیکھیں سینٹنس کی طرف. الفصل کبیر، الفصل کے اندر اس کا ٹرانسلیشن پہلے میں بتا دیتا ہوں. الفصل کبیر کا مطلب ہوتا ہے کلاس روم بڑی ہے. ٹھیک ہے، کلاس روم بڑی ہے. اب یہ کلاس روم جو ہے، میں کس کے بارے میں کہنا چاہ رہا ہوں؟ سینٹنس پر غور کریں. میں کلاس روم کے بارے میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ وہ بڑا ہے. ٹھیک ہے. تو کلاس روم میرا مبتدا ہوا، اور مبتدا ہے تو وہ ابتدا یعنی شروع میں آئے گا. اور پھر خبر، میں کیا بات کہنے جا رہا ہوں کلاس روم کے بارے میں کہ وہ بڑی ہے، تو یہاں ہم نے اس کی خبر بھی لکھ دی. ٹھیک ہے. تو مبتدا اور خبر دونوں آ گئے، تو اب ہمارا یہ کمپلیٹ ہو گیا نومینل سینٹینس. تو سب سے پہلے ہم نے کیا کیا؟ آئیڈینٹیفائی کیا کہ ہم نے مبتدا کس کو بنانا ہے. یعنی مبتدا وہ چیز ہوگی جس کے بارے میں آپ کو کچھ کہنا ہے. مثال کے طور پر آپ کو کہنا ہے کہ اسٹوڈنٹ ہونہار ہے، انٹیلیجنٹ ہے. اسٹوڈنٹ طالب علم ذہین ہے، اردو میں کہہ لیتا ہوں میں، طالب علم ذہین ہے. اب میں کس کے بارے میں کہہ رہا ہوں؟ طالب علم کے بارے میں. تو اس کو ہم نے مبتدا بنا دیا سینٹنس میں. پھر کیا کہنے جا رہا ہوں؟ کیا بات کہنے جا رہا ہوں مبتدا کے بارے میں؟ یہ اس کی خبر ہے. یعنی میں کہنے جا رہا ہوں کہ وہ ذہین ہے، ذکیون، تو میں نے ذکیون بھی لکھ دیا. ٹھیک ہے. تو مبتدا آ گیا، خبر آ گئی، تو اب یہ کمپلیٹ ہو گیا نومینل سینٹنس. تو مبتدا کے کچھ اپنے اصول ہیں، اسی طرح خبر کے بھی کچھ اپنے اصول ہوتے ہیں. آسان سی بات یاد رکھیں. پہلے تو مبتدا اور خبر دونوں حالت رفع میں ہوں گے، یعنی کہ ان پر پیش آئے گا. آپ دیکھ رہے ہیں الفصل کے آخر میں بھی پیش ہے، کبیر ان کے آخر میں بھی پیش ہے. اسی طرح آگے یہاں دیکھیں نیچے یہ مثال میں الکتاب، اس پر بھی پیش ہے. جمیل ان کے آخر میں بھی پیش ہے. ٹھیک ہے. تو اسے کہتے ہیں حالت رفعی میں ہونا، یعنی پیش والی حالت میں ہونا. مبتدا اور خبر ہمیشہ پیش والی حالت میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک بات یہ ہو گئی. دوسرا، مبتدا آپ پہلے لکھ رہے ہو، ٹھیک ہے، تو مبتدا آپ کا معرفہ ہونا چاہیے، یعنی ڈیفینائٹ ناؤن ہونا چاہیے، پراپر ناؤن ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اگر وہ معرفہ نہ ہو تو اس کو معرفہ بنانا پڑے گا. ٹھیک ہے. نکیرہ سے معرفہ. اور وہ کیسے بناتے ہیں؟ الف لام کے ذریعے بناتے ہیں. ایک طریقہ میں نے یہ بتایا. ٹھیک ہے. تو مبتدا آپ کا معرفہ ہوگا، یہ اچھی طرح سے ذہن نشین کر لیں. مبتدا معرفہ ہوگا، یعنی کہ پراپر ناؤن ہوگا، اس میں خاص ہوگا. ٹھیک ہے. اسی لیے آپ دیکھیں پورے سینٹنسز میں جہاں کہیں بھی آپ دیکھ رہے ہو، ہر پہلے ورڈ پر الف لام داخل ہے. الفصل، الطالب، الطالبۃ، الکتاب، الاستاذ. کیوں یہ الف لام ہے؟ کیونکہ ہمارا مبتدا معرفہ ہونا چاہیے، اسی لیے ہم نے کیا کیا ہے؟ سب جگہ الف لام کو داخل کیا ہے. ٹھیک ہے. خبر کے تعلق سے خبر نکرہ ہوتی ہے. اگر وہ اس میں واحد و سنگولر ناؤن آئے گا خبر، تو یہ نکرہ بن کر نکرہ ہونا چاہیے، یعنی کہ اس پر تنوین آئے گی، اس پر الف لام نہیں آئے گا. تو آپ کا مبتدا معرفہ ہوگا اور خبر نکرہ ہوگی. ٹھیک ہے نا. چلیے اب سینٹنسز بناتے ہیں.
पहला सेंटेंस हमारा ये, हम कहना चाहते हैं क्लास रूम बड़ी है, तो क्लास के लिए लफ्ज फसलुन इस्तेमाल होता है। अब हमने इसको मुब्तदा बनाना है, तो सबसे पहले उस पर अलिफ लाम लगा देंगे और उसको मारिफा बना देंगे। ठीक है, अल फसलु, जैसे ही हमने अलिफ लाम दाखिल किया फसल के ऊपर, तो आखिर से तनवीन ड्रॉप हो गई। लेकिन अब भी ये हालत रफ़ई में, यानी पेश वाली हालत में। तो अल फसलु क्या माना हुआ? द क्लासरूम। कबीर का माना बड़ा, बिग। द क्लासरूम इज बिग। द क्लासरूम इज बिग। हो गया आपका सेंटेंस रेडी। नेक्स्ट सेंटेंस आपको कहना है द स्टूडेंट इज इंटेलिजेंट। तालिब इल्म ज़हीन है। द स्टूडेंट कहना है आपको। स्टूडेंट को कहते हैं तौलिबुन। आपने उसको द स्टूडेंट बनाना है तो अलिफ लाम लगा दिया। अत्तौलिबु, अत्तौलिबु, देखिए तनवीन ड्रॉप हो गई, एक ही पेश बच गया। तौलिबुन से अत्तौलिबु, तो द स्टूडेंट। उसके बाद मुब्तदा आने के बाद अब खबर के आपको क्या कहना है उसके बारे में, कि वो इंटेलिजेंट है। जकीयुन इंटेलिजेंट को कहते हैं। ठीक है, तो तर्जमा क्या हुआ? द स्टूडेंट इज इंटेलिजेंट, अत्तौलिबु जकीयुन। आप मुअन्नस का भी बना सकते हैं, चूंकि वो अत्तौलिबु ये स्टूडेंट मेल है। अब फीमेल स्टूडेंट हो तो आप कहेंगे अत्तौलिबतु ज़कियतुन। अत्तौलिबतु, हाँ, तौलिब के आखिर में आपने ताय तानीस बढ़ा दी फेमिनाइन बनाने के लिए। ठीक है, रूल वही रहेगा, मुब्तदा के ऊपर आपने अलिफ लाम लगा दिया। अत्तौलिबतु ज़कियतुन, ज़कियुन से ज़कियतुन, क्योंकि खबर जो है अपने मुब्तदा के मुवाफिक होनी चाहिए। ठीक है, तो फीमेल स्टूडेंट इज इंटेलिजेंट ऐसे तर्जमा होगा। फीमेल ये अंडरस्टूड होगा, बोलने के लफ्जों में बोलने की जरूरत नहीं है। ठीक है, उसी तरह नेक्स्ट वर्ड देखें, नेक्स्ट सेंटेंस आपको कहना है द ब्लैक बोर्ड इज न्यू। ये आपका सेंटेंस है, द ब्लैक बोर्ड इज न्यू। अस्सबूरतु जदीदतुन। अब इस सेंटेंस को देखिए हमने कैसे बनाया। तो अस्सबूरतु, हमने चूंकि इसको मुब्तदा बनाना है, अलिफ लाम लगा दिया, तनवीन हटा दी, बन गया ये हमारा मुब्तदा। अस्सबूरतु ब्लैक बोर्ड, द ब्लैक बोर्ड। ठीक है, अब उसके बारे में हमें क्या कहना है कि ये नया है। नए को जदीद कहते हैं अरबी में। ठीक है, अब यहाँ देखें हमारा मुब्तदा मुजक्कर नहीं है, मुअन्नस है, तो इसीलिए उसकी खबर भी मुअन्नस आएगी। ये आपको हमेशा मैच करना है। मुब्तदा अगर मुजक्कर है, खबर भी मुजक्कर यानी मैस्कुलाइन लाएंगे। मुब्तदा अगर मुअन्नस है, खबर भी मुअन्नस लाएंगे यानी कि फेमिनाइन। ठीक है, अब सब्बूरतुन के आखिर में ताए तानीस थी, इसीलिए जदीद के आखिर में भी आपने ता को बढ़ा दिया है। तो अस्सब्बूरतु जदीदतुन, द ब्लैक बोर्ड इज न्यू। आगे आपको कहना है कि द टीचर इज जेनरस। अल उस्ताजु करीमुन, कैसे बनाया? उस्ताज को मुब्तदा बना दिया, अलिफ लाम लगा दिया। अल उस्ताजु ये आपका सब्जेक्ट रेडी हो गया। करीमुन ये उसका प्रेडिकेट है। ठीक है, यानी उसकी खबर है। अब देखें खबर नकेरा है, उसके ऊपर तनवीन है। अल उस्ताजु करीमुन, द टीचर इज जेनरस। आपको कहना है द बुक इज ब्यूटीफुल, किताब खूबसूरत है, तो आप कहेंगे अल किताबु जमीलुन। यहां भी हमने क्या किया, मुब्तदा में किताबुन से अल किताबु कन्वर्ट कर दिया और फिर जमीलुन को एज इट इज इस्तेमाल किया। अल किताबु जमीलुन, किताब खूबसूरत है। आपको कहना है द चेयर इज न्यू। ठीक है, द चेयर, चेयर को कुर्सीयुन कहते हैं, तो अब उसको अलिफ लाम लगा देंगे, कुर्सीयुन से वो बन जाएगा अल कुर्सीयु, और फिर उसकी खबर जदीदुन, अल कुर्सीयु जदीदुन। आपको कहना है कि द स्कूल इज बिग। द स्कूल कहने के लिए पहले तो मदरसतुन वर्ड है स्कूल के लिए, अ स्कूल। अब उसके आगे आपको अलिफ लाम लगाना है, मदरसतुन से वो बन जाएगा अल मदरसतु। ठीक है, तो ये आपका सब्जेक्ट रेडी हो गया, मुब्तदा। और फिर उसके बाद आपने कहना है कि वो बड़ा है, राइट। द स्कूल इज बिग आपको कहना है, तो बिग के लिए लफ्ज कबीरुन इस्तेमाल होता है, लेकिन हमारा मुब्तदा क्या है, मुअन्नस है, क्योंकि इसके आखिर में ताए तानीस है, देख रहे हैं आप। ठीक है, ये मुअन्नस वर्ड है, तो खबर को भी आप मुअन्नस बना देंगे,
تو ہم نے آخر میں یہاں بھی تائے تانیث بڑھا دی، تو یہ ہو گیا المدرسۃ کبیرۃ، ٹھیک ہے، the school is big. اسی طرح الحدیقۃ جمیلۃ، the garden is beautiful. نیکسٹ سینٹنس دیکھیں، ہاذا فصل کبیر، یہاں پر تھوڑی سی تبدیلی ہے سینٹنس میں، غور کرنے والی بات ہے۔ یاد رکھیں کہ جتنے بھی ڈیمونسٹریٹو پروناؤنس یعنی کہ اسماء اشارہ ہوتے ہیں وہ بائی ڈیفالٹ معرفہ ہوتے ہیں، اور جو پہلے سے معرفہ ہے اس کو معرفہ بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کو آپ ایز اٹ از استعمال کر سکتے ہو۔ اب دیکھیں ہاذا، ہاذا یہ ہمارا ایک اسم اشارہ ہے ڈیمونسٹریٹو پروناؤن میں سے، اور میں نے کہا کہ یہ بائی ڈیفالٹ سارے معرفہ ہوتے ہیں یعنی کہ پراپر ناؤن ہوتے ہیں۔ جب یہ معرفہ ہے تو ہم نے اس کو ایز اے مبتدا استعمال کرنے میں کوئی پریشانی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیے ہم کیسے اس کو مبتدا کی جگہ لاتے ہیں۔ مجھے کہنا ہے یہ کلاس بڑی ہے، ٹھیک ہے، یہ کلاس، یہ نہیں، مجھے اس طرح سینٹنس بنانا ہے کہ یہ بڑی کلاس ہے، یہ بڑی کلاس ہے۔ تو اب میں کیسے کہہ رہا ہوں، یہ میرا اسم اشارہ جملے کے شروع میں آ گیا، ٹھیک ہے، یہ مبتدا کی طرح ایکٹ کرے گا، سبجیکٹ کی طرح، اور رہ گئی آپ کی خبر، تو آپ دیکھتے ہیں سب سے پہلے ہاذا یہ فصل کبیر، بڑی کلاس روم ہے، ہاذا this فصل کبیر is big classroom، this is a big classroom، ٹھیک ہے، ہاذا فصل کبیر۔ تو ہمارا مبتدا کون ہے، یہ ورڈ ہاذا ہے، اور ہماری خبر کیا ہے، یہ پورا فصل کبیر، یہ ہماری خبر ہے، ٹھیک ہے۔ تو خبر جو ہے بات لمبی ہو سکتی ہے، ایک سے زیادہ ورڈ آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر چونکہ یہ موصوف صفت بن کر آئے ہیں دونوں، اس کے بارے میں ہم آگے پڑھیں گے آگے کے لیسن میں اس کی ڈیٹیلز۔ تو یہاں پر یہ موصوف صفت ہے یعنی سبجیکٹ اور اس کا ایڈجیکٹیو ہے، تو یہ دونوں ملا کر خبر بنی ہوئے ہیں، اور دونوں کے اوپر تنوین ہے دیکھیے کیونکہ یہ خبر بن رہے ہیں، اوکے، ہاذا فصل کبیر۔ اسی طرح ہاذی، یہ بھی آپ کا ڈیمونسٹریٹو پروناؤن ہے، یہ آپ کا مبتدا بن گیا۔ آپ کا سینٹنس کیا بنانا ہے، یہ ایک بلیک بورڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک بلیک بورڈ ہے، تو آپ کہیں گے ہاذی سبورۃ سوداء، سبورۃ بورڈ اور سودا بلیک کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ہاذی سبورۃ سوداء۔ سوداء کے اوپر تنوین کیوں نہیں آئی، کیونکہ یہ غیر منصرف لفظ ہے، انشاءاللہ آئندہ لیسنز میں پھر کبھی ہم بتائیں گے۔ آگے دیکھیں، یہ مثال بڑی آسان ہے، ذالک طالب، وہ ایک اسٹوڈنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ بھی ایک نومینل سینٹنس ہے اور ایک کمپلیٹ سینٹنس ہے، تو یہاں پر جو آپ نے کہا ذالکا، یہ آپ کا مبتدا ہے، اور طالبن یہ آپ کی خبر ہے، ٹھیک ہے۔ اب جیسے کہ آپ نے ابتدا میں پڑھا تھا کہ مبتدا آپ کا معرفہ ہونا چاہیے، تو کہیں آپ غلطی سے اس کے اوپر الف لام نہ لگا دینا، الذالکا اس طرح نہیں بنا دینا، ٹھیک ہے، کیونکہ بائی ڈیفالٹ سارے اسماء اشارہ معرفہ ہوتے ہیں، جب وہ پہلے سے معرفہ ہے تو اس کو کنورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اگرچہ کہ اس پر الف لام نہ ہو، کیونکہ معرفہ کی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں، 7 قسمیں ہیں معرفہ کی الگ الگ، ٹھیک ہے۔ ہاذا کتاب، یہ کتاب ہے، ہاذی حدیقۃ، یہ باغ ہے، ذالک الطالب ذکی، وہ اسٹوڈنٹ ذہین ہے۔ اب وہ اسٹوڈنٹ، یہ ہمارا کیا کہتے ہیں مبتدا ہے، تو ہم نے ذالکا اور الطالب کو مرج کر کے یہ مبتدا بنا، اس میں 2 ترکیبیں ہوتی ہیں، یا تو آپ ذالکا کو مبتدا بنا دیں، ٹھیک ہے، اور الطالب کو اس کی صفت بنا دے، ذالک الطالب دونوں مل کر کیا ہے، یہ مبتدا بن جائے گا اور ذکیون اس کی خبر بن جائے گا، ٹھیک ہے، ذالک الطالب ذکیون، وہ اسٹوڈنٹ ذہین ہے، اوکے۔ لیکن آپ کو ان تمام میں سینٹنسز کی بہت زیادہ پریکٹس کرنی ہے۔ بیس یاد رکھیں، بیس آپ کا سبجیکٹ اینڈ پریڈیکیٹ، مبتدا خبر ہونا چاہیے، مبتدا معرفہ ہوگا اور خبر نکرہ ہوگی، ٹھیک ہے، اسی بنیاد پر سارے سینٹنسز بنتے جائیں گے۔ کوشچنز دیے ہوئے، ما هذه مدرسۃ، ٹھیک ہے، سوال ہے حل المدرسۃ کبیرۃ،
کیا مدرسہ کیا اسکول بڑا ہے؟ نعم المدرسۃ کبیرۃ، ہاں the school is big، اسکول بڑا ہے۔ من انت، تو کون ہے؟ انا طالب، هل هي طالبۃ، کیا یہ اسٹوڈنٹ ہے؟ نعم ہی طالبۃ، تو یا ہی طالبۃ یہ بھی ایک سینٹنس ہے، نومینل سینٹنس۔ هل هذا الكتاب جدید، کیا یہ کتاب نئی ہے؟ is this is this book new، کیا یہ بک نیو ہے؟ لا هذا الكتاب قدیم، نہیں یہ کتاب پرانی ہے۔ جدید نیو کو کہتے ہیں، قدیم اولڈ کو کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا لیسن ختم ہوا۔ باقی ایکسرسائزز ہیں، آپ اس کی پریکٹس خود کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو خلاصہ یہ ہوا کہ پورے لیسن میں ہم نے یہ بتایا کہ معرفہ پراپر ناؤن کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پراپر ناؤن ہم کس طرح بناتے ہیں؟ نکیرہ کو معرفہ بنانے کے لیے، نکیرہ سے معرفہ بنانے کے لیے ہم الف لام ایڈ کرتے ہیں۔ جب الف لام ڈالتے ہیں تو تنوین ڈراپ ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیں جو پہلے سے معرفہ ہے اسے آپ معرفہ میں کنورٹ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے۔ کچھ ایکسیپشن میں بتاتا ہوں، جیسے کہ لفظ محمدن ہے، محمدن یہ جو لفظ ہے یہ پراپر ناؤن ہے کیونکہ یہ ایک خاص پرسن کا نام ہے، رائٹ؟ اگر میں کہتا ہوں ولدن تو کوئی بھی لڑکا مراد ہو سکتا ہے، ولدن لڑکے کو کہتے ہیں، کوئی بھی لڑکا ہو سکتا ہے، لیکن جب میں نے کہا محمدن اب یہ خاص لڑکے کا نام ہو گیا، ٹھیک ہے، خاص لڑکے کا نام ہو گیا۔ تو یاد رکھا نام کے اوپر تنوین آ سکتی ہے، یہ ایکسیپشن رول ہے، تو آپ یہ نہ سمجھے کہ تنوین آ گئی تو یہ نکرہ ہو گیا، ٹھیک ہے، معنی کے اوپر بھی کبھی کبھی غور کریں۔ تو محمدن یہ لفظ یہ پراپر ناؤن ہے، پھر بھی اس کے اوپر تنوین ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے، آپ ضرور ان ایکسرسائزز کو سالو کریں جو نیچے موجود ہیں۔ سیٹرڈے سنڈے ہماری کلاس نہیں ہوتی ہے تو آپ جو ہے یہ 2 دن الفاظ یاد کرنے، ووکیبلری یاد کرنے اور سینٹنس ٹرانسلیشن پریکٹس کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔